औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम बयान कर रहे हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या। हदीस शरीफ में आता है कि एक शब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह ने अपने ख्वाब में देखा कि कोई उनसे कहता है कि ऐ इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उठ और कुर्बानी कर। तब हज़रत ने फजर को उठकर 200 ऊँट खुदा की राह में कुर्बान कर दिए। इसी तरह 3 दिन तक ये ख्वाब देखा। तीनों दिन 200 ऊँट कुर्बानी किए। फिर चौथी शब को ख्वाब में देखा कि अपने फर्जंद इस्माईल अलैहिस्सलाम को खुदावंद कदूस की राह में कुर्बान कर। सुभान अल्लाह, सच है कि ख्वाब पैगम्बरों का बमंज़िला वही के होता है। इसी रोज़ फजर को नींद से बेदार होकर हज़रत सायरा खातून से कहा कि आज मुझको ख्वाब में हुक्म हुआ है कि अपने फर्जंद को खुदा की राह में कुर्बान कर दूं, लिहाजा मैं इस हुक्म खुदाबंदी को बजा लाने को तैयार हूँ। हज़रत सायरा खातून ने कहा कि बहुत अच्छा, अपने फर्जंद लख्त जिगर को खुदा की राह में कुर्बान करो। इस गुफ्तगू के बाद फौरन ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने शुतर पर सवार होकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास जा पहुँचे और उसी वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 9 बरस की थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि इस्माईल अलैहिस्सलाम के सर में कंघी करके और उसके बाल मुश्क को अंबर से खुशबूदार करके और आंखों में सुरमा लगाकर अपनी पाकीज़ा कपड़े पहनाकर मेरे साथ दावत में भेज दो। मैं उसे अपने साथ दावत इल्लाह में ले जाऊंगा। इस हुक्म को सुनकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उनको खूब अच्छी तरह नहला धुलाकर और पाकीज़ा कपड़े पहनाकर कहा कि तुम आज अपने बाप के साथ ज़ियाफ़त में जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक छुरी तेज़ धार वाली अपनी आस्तीन में छुपाई और हाजरा अलैहिस्सलाम के सामने से निकल आए और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह अपने बाप के पीछे चलने लगे। ये कैफियत देखकर शैतान लाइन हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह के पास आया, लेकिन उसने उनसे अभी कहना मुनासिब न समझा और फ़ौरन ही वो शैतान हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा और कहने लगा कि आज इस्माईल अलैहिस्सलाम, तुम्हारा बेटा कहाँ है? हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि आज वो अपने बाप के हमरा एक ज़ियाफ़त में गया है। शैतान ने कहा कि अफसोस, इस बेचारे को तो उसका बाप ज़िबा करने के लिए ले गया है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि माज़अल्लाह, तुमने सुना है कि बाप ने अपने बेटे को कभी बेगुनाह मारा है? इब्लीस ने कहा कि खुदा ने उसे ऐसा ही हुक्म किया है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वाकई खुदा का फरमान है तो मैं भी उसकी रज़ा पर राज़ी। बस इब्लीस हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आया और उस लाइन ने यह गुमान किया कि अभी तो ये लड़का है, उसको निहायत आसानी से खुदा के हुक्म से भटका सकेंगे। इब्लीस ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से कहा, तू कहाँ जाता है? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा कि मैं आज अपने बाप के साथ ज़ियाफ़त में जाता हूँ। शैतान बोला, नहीं, तुम्हारा बाप तो तुमको आज ज़िबा करने के लिए ले जाता है। आपने यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह ने इस शैतान से लाइन से कहा कि कभी बाप भी अपने बेटे के बेगुनाह मारता है? क्या कभी तुमने ऐसा सुना है? इब्लीस ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से कहा कि उसको तो ये हुक्म खुदा ने दिया है कि वो आज अपने बेटे को खुदा की राह में कुर्बान कर दे। ये सुनकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह ने जवाब दिया, क्या ये हुक्म खुदा ताला ने फरमाया है? तो फिर 1000 जान भी मेरी खुदा की राह में फ़िदा हैं और मैं बाखूबी इसकी राह में कुर्बान होना चाहता हूँ। जब वो दोनों बुजुर्ग दूर तक निकल गए तब इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से अर्ज़ किया कि ऐ मेरे अब्बा जान, मुझे कहाँ ले जाते हो? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तरफ से जो वही की गई थी वो अपने लख्त जिगर फर्जंद अर्जुमंद के सामने उन्हीं अल्फाज के साथ बयान कर दी। फिर जब वो अच्छी तरह चलने फिरने के काबिल हुए तो बाप ने अपने लख्त जिगर से फरमाया, ऐ बेटे मेरे, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझको ज़िबा अल्लाह के रास्ते में कर रहा हूँ। बस ऐ बेटे मेरे, मुझे बता दो तुम्हारी इसमें क्या राय है? ये सुनकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से अर्ज़ की, ऐ मेरे अब्बा जान, ये तो बड़ी भारी मेरे वास्ते सआदत है और आप तो खुदावंद कदूस के दोस्त हैं और रात को बहुत कम सोते हैं। जब आप बाहुक्म खुदा सोए तो रहमत रब से आपको ये ख्वाब की सआदत नसीब हुई। मैं बाखुशी राज़ी हूँ जिसमें मेरा खुदा राज़ी। और कहने लगे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बा जान से कहा कि ऐ मेरे बाप, आप कर डालिए जो कुछ आपको खुदा की तरफ से हुक्म हुआ है और मुझे आप इंशाअल्लाह साबिरीन में पाएंगे। ज़िलहिज्जा की 8वीं शब को ख्वाब में देखा कि बेटे को ज़िबा करता हूँ। जब सुबह हुई तो बहुत ही फिक्रमंद हुए कि इस ख्वाब की क्या ताबीर होगी। फिर 9वीं शब में भी यही ख्वाब देखा कि मैं अपने बेटे को ज़िबा करता हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उस जगह पर जा पहुँचे अब जिसको उस वक्त मिना बाजार कहते हैं और जहाँ जाकर तमाम हाजी अपने अपने जानवरों की कुर्बानी करते हैं। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि अब तुम्हारी क्या सलाह मशवरा है? वो बोले कि 1000 जान भी मेरी खुदा की राह में तसद्दुक हैं। खुदा का शुक्र है कि आपने मुझे कुर्बान होते हुए अपने ख्वाब में देखा। बस आप जिस तरह भी मुमकिन हो जल्दी कीजिए और अम्र इलाही बजा लाइए। फिर जब दोनों हुक्म खुदाबंदी पर राज़ी हो गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम
السلام نے اپنے لخت جگر کو زمین پر ماتھے کے بل پچھاڑا تاکہ بیٹے کا منہ سامنے نظر نہ آئے اور محبت جوش نہ کرے اور حکم خداوندی میں کبھی کوتاہی نہ ہو جائے۔ اور یہ بات در حقیقت بیٹے نے اپنے باپ کو سکھائی تاکہ میری قربانی کی فرمائش کی تکمیل ہو سکے اور میں خداوند قدوس کے یہاں مقبول ہو جاؤں۔ کہتے ہیں کہ اس عمل کے بجا لانے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کسی قسم کی کوتاہی نہیں کی، مگر دل میں کچھ گزری ہوگی، وہ تو خدا ہی کو خوب معلوم ہے۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بوقت ذبح اپنے ابا جان سے مؤدبانہ التماس کی کہ اے ابا جان، میری اس وقت صرف 3 گزارش اور میری وصیتیں سمجھ کر سب سے پہلے میرے ہاتھ پاؤں مضبوطی سے باندھ لیجئے کہ جان نازک ہے، چھری کے زخم کی جنبش میں نہ جاؤں، خدا نہ خواستہ قطرہ خون کا بھی آپ کے کپڑوں میں لگ جائے تو میں قیامت کے روز گرفتار ہو جاؤں گا اور عذاب خدا برداشت نہ کر سکوں گا۔ اور دوسری وصیت یہ ہے کہ منہ میرا زمین کی طرف کر لیجئے تاکہ منہ میرا آپ کو نظر نہ آئے اور میں بھی آپ کی طرف نظر نہ کر سکوں، تاکہ آپس میں محبت جوش نہ مارے اور یہ ہمارے اور آپ کے درمیان قصور کا سبب بن جائے۔ اور تیسری وصیت یہ کی کہ جب آپ گھر کی طرف تشریف لے جائیں تو وہاں جا کر میری محترمہ والدہ صاحبہ کی خدمت میں سلام کہنا اور میرا کپڑا خون بھرا ان کو دے دینا تاکہ یہ نشانی ان کو تسلی کا کام دے، اور یہ صرف اس واسطے کہہ رہا ہوں کہ ان کا کوئی دوسرا فرزند نہیں ہے۔ یہ باتیں اپنے بیٹے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سنی اور اس کے بعد اپنے کرتے کی آستین سے چھری اور رسی نکال کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں خوب اچھی طرح سے مضبوطی سے باندھ دیے اور ان کا منہ بھی زمین کی طرف کاٹ دیا۔ پھر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے ابا جان، میرے ہاتھ پاؤں کھول دیجئے، کیونکہ جو بندہ بھاگنے والا ہوتا ہے اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر خدا کی راہ میں لاتے ہیں، لیکن یہ بات حضرت ابراہیم نے نہ مانی اور گلے پر چھری زور سے چلائی، مگر باحق میں خدا کچھ بھی نہ کٹا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ سے عرض کی کہ میرے ابا جان، کیا چھری کی پشت سے ذبح کرتے ہو جو کاٹتی نہیں؟ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر چھری پر زور لگایا، لیکن پھر ذبح نہ ہوا۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا جان سے کہا کہ اب کی مرتبہ چھری کی نوک سے گلے میں ڈال کر زور سے ذبح کرو تاکہ کامیاب ہو اور میں خدا کی راہ میں ذبح ہو جاؤں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کے کہنے سے ویسا ہی کیا، ممکن لیکن پھر بھی کچھ کٹ نہ سکا۔ چھری دستے کے اندر اور دستہ حلق پر رہ گیا، بغرض کہ وہ ذبح کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے غصہ میں آ کر چھری کو زمین پر ڈال دیا۔ اس وقت چھری نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کلام کیا کہ اے حضرت ابراہیم علیہ السلام، خدا تمہیں کہتا ہے کہ کاٹو اور مجھے کہتا ہے کہ مت کاٹو، اور آپ کو 1 دفعہ فرماتا ہے اور مجھے 10 مرتبہ فرماتا ہے کہ مت کاٹو، اور یہ جان لو کہ حکم الہی سب سے بہتر اور اس کے حکم کے آگے کسی کا حکم نہیں چل سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی گفتگو میں تھے کہ اتنے میں پیچھے سے ایک آواز تکبیر کی آئی، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا کہ بلند آواز سے کہتے ہوئے آئے اور پکارا۔ ہم نے اس کو یوں کہے، اے ابراہیم، بے شک سچ کیا تم نے اپنے خواب کو، تحقیق اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو، یعنی ایسے مشکل حکم میں ڈال کر آزماتے ہیں اور پھر ان کو ثابت قدم رکھتے ہیں، پھر اس کے بدلے میں بلند درجہ عطا کرتے ہیں، بے شک یہی ہے صحیح آزمائش۔ اور ہم نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک بڑی قربانی کے بدلے چھڑا لیا، یعنی بڑے درجے کا بہت سے ایک دمبا آیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھیں پٹی سے باندھ کر چھری ایسے زور سے چلائی کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے گلا نہ کٹا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس جگہ سے ہٹا دیا اور ایک دمبا جو بہت سے لائے تھے ان کی جگہ پر رکھ دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی کھول کر دیکھا تو ان کے بیٹے کے بدلے ایک دمبا ذبح ہوا پڑا ہے، اور یہ سنت آنے والی نسلوں کے واسطے قائم کر دی گئی اور رہتی دنیا تک یہ سنت جاری رہے گی۔ اور سلامتی ہو حضرت ابراہیم پر، اور ہم یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہر نیکی کرنے والوں کو، اور وہ ہمارے بندوں میں بہت ہی زیادہ ایماندار ہیں، اور ہم اس کو اپنی نعمتوں اور برکتوں سے نوازتے رہیں گے، اور ان کی نسل پر بھی ہمارا لطف و کرم جاری رہے گا۔ صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ خیرا۔